खुदा यीशु मसीह में आप सबों की सलामती हो। आइए हम खुदा के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में से सीखें। नए अहदनामे में से मुक़द्दस यूहन्ना रसूल का इंजीली बयान, उसका 8वां बाब और उसकी 58वीं और 59वीं आयत में यूँ मुंदरज है। यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि पेशतर उससे कि इब्राहिम पैदा हुआ मैं हूँ। बस उन्होंने उसे मारने को पत्थर उठाए, मगर यीशु छुपकर हैकल से निकल गया। आमीन। बहुत बार गैर मसीहियों की तरफ से ये एतराज़ किया जाता है कि यीशु अल मसीह ने कभी भी खुदा होने का दावा नहीं किया। जब हम बाइबल मुक़द्दस का बग़ौर मुताला करते हैं तो किताब मुक़द्दस में यीशु अल मसीह ने बारहा ये दावा किया कि वो खुदा है। यूहन्ना की इंजील ख़ास तौर पर दो सच्चाइयों को बड़े वाज़ेह तौर पर बयान करती है। एक ये कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है, और दूसरी सच्चाई ये कि यीशु मसीह खुदा है। जब यीशु मसीह ने ये अल्फाज कहे कि इससे पेशतर के इब्राहिम पैदा हुआ मैं हूँ, तो यहूदी इस नाम से बखूबी वाकिफ़ थे। वो जानते थे कि यीशु मसीह खुदा होने का दावा कर रहा है। वो खुदा के इस नाम से वाकिफ़ थे कि मैं हूँ खुदा का नाम है, खुदा का टाइटल है, जिसे यीशु मसीह अपने लिए यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं। लिखा है कि उन्होंने पत्थर उठाए कि यीशु को मारें, संसार करें, लेकिन यीशु छुपकर हैकल से निकल गया। मेरे असीसों, यीशु मसीह ने सिर्फ इतना कहा कि इससे पेशतर कि इब्राहिम पैदा हुआ मैं हूँ। यहूदी समझ गए कि यीशु मसीह अपने आप को खुदा कह रहे हैं, वो खुदा का नाम अपने लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। किताब मुक़द्दस में दो गुनाह ऐसे थे जिनकी सज़ा स्टोनिंग टिल डेथ थी। एक ये कि अगर कोई ज़नाकारी करता है तो उन्हें पत्थर मार मार कर हलाक कर दो, संसार, स्टोनिंग टिल डेथ। और अगर कोई इंसान होकर अपने आप को खुदा कहता है तो उस शख्स को भी संसार करके हलाक कर दो, स्टोनिंग टिल डेथ, पत्थर मार मार कर हलाक कर दो। ऐसे ही यहूदियों ने पत्थर नहीं उठा लिए। वो जानते थे कि यीशु मसीह खुदा होने का दावा कर रहा है। वो नाम जो खुदा का नाम है, जो खुदा ने मुक़द्दस मूसा पर जिसका मुकाशफा ज़ाहिर किया। जब हम पैदाइश की किताब, खरूज की किताब को पढ़ते हैं, उसका 3रा बाब और उसकी 14वीं आयत, तो वहाँ पर ख़ास तौर पर खुदा ने अपने इस नाम को मुक़द्दस मूसा पर ज़ाहिर किया और मुक़द्दस मूसा को कहा कि मैं जो हूँ सो हूँ, तू बनी इसराइल को जाकर कहना कि मैं जो हूँ ने मुझे भेजा है। यहूदी इस नाम से बखूबी वाक़फ़ थे कि मैं हूँ खुदा का टाइटल है, खुदा का नाम है, और खुदा का ये अजीम नाम मैं हूँ यीशु मसीह अपने लिए इस्तेमाल कर रहे थे, यानी कि वो खुदा होने का दावा कर रहे थे। इसीलिए यहूदियों ने उन्हें पत्थर मारने के लिए पत्थर उठाए, संसार करने लगे, लेकिन यीशु छुपकर हैकल से निकल गया। जब हम यूहन्ना की इंजील उसका 10वां बाब और उसकी 30वीं से 33वीं आयत तक मुताला करते हैं तो वहाँ पर एक बार फिर यहूदियों ने पत्थर उठाए मसीह को मारने के लिए, और यीशु मसीह ने कहा, मुझे बताओ कि क्यों मुझे मारने के लिए पत्थर उठा रहे हो, मैंने क्या किया है। उन्होंने कहा कि तू इंसान होकर अपने आप को खुदा कहता है। यीशु मसीह ने कई बार खुदा होने का दावा किया, और यूहन्ना की इंजील में यीशु मसीह के खुदा होने के ये सारे दावे मौजूद हैं। आइए हम इन दावों पर गौर करें, जहाँ पर यीशु मसीह ने जहाँ पर भी मैं हूँ के अल्फाज अपने लिए इस्तेमाल किए, खुदा का ये नाम अपने लिए इस्तेमाल किया, यीशु मसीह ने अपने आप को खुदा कहा, उसने खुदा होने का दावा किया, और किताब मुक़द्दस में बारहा उसने ये दावे किए। यूहन्ना की इंजील 6वां बाब उसकी 35वीं और 51वीं आयत में यीशु अल मसीह ने फरमाया, ज़िंदगी की रोटी मैं हूँ। यहाँ पर भी यीशु मसीह ने खुदा का वो नाम अपने लिए इस्तेमाल किया, खुदा होने का दावा किया।
پھر ہم دیکھتے ہیں یوحنا کی انجیل اس کا 8واں باب اس کی 12ویں آیت، یسوع مسیح نے فرمایا دنیا کا نور میں ہوں۔ یہاں پر بھی یسوع مسیح نے خدا کا نام اپنے لیے استعمال کیا، میں ہوں، خدا ہونے کا دعویٰ کیا۔ پھر تیسری بار یہ دعویٰ ہمیں یوحنا کی انجیل اس کا 10واں باب اس کی 11ویں آیت میں ملتا ہے، جہاں پر یسوع مسیح نے فرمایا اچھا چرواہا میں ہوں۔ پھر ایک بار خدا کا یہ نام یسوع مسیح نے اپنے لیے استعمال کیا، خدا ہونے کا دعویٰ کیا۔ یوحنا کی انجیل 11واں باب اس کی 25ویں آیت میں یسوع مسیح نے فرمایا قیامت اور زندگی میں ہوں۔ یہاں پر بھی یسوع مسیح نے خدا ہونے کا دعویٰ کیا۔ یوحنا کی انجیل 14واں باب اس کی 6 آیت میں یسوع مسیح نے فرمایا راہ، حق اور زندگی میں ہوں۔ خدا ہونے کا دعویٰ کیا، خدا کا نام پھر اپنے لیے استعمال کیا، میں ہوں۔ یوحنا کی انجیل 15واں باب اس کی 1 آیت میں یسوع مسیح نے فرمایا انگور کا حقیقی درخت میں ہوں۔ اور یسوع المسیح نے یہاں پر پھر ایک بار خدا ہونے کا دعویٰ کیا۔ میرے عزیزو، یسوع مسیح نے صرف دعویٰ ہی نہیں کیا، اس نے عملی طور پر اس بات کو ثابت بھی کیا کہ وہ خدا کا بیٹا ہے اور وہ خدا ہے۔ میرے عزیزو، خدا کی صفت ہے کہ خدا علیم کل ہے، اسے ہر چیز کا علم ہے۔ میرے عزیزو، کوئی انسان نہیں جانتا کہ وہ کب تک زندہ رہے گا، کب وہ اس دنیا سے رخصت ہو جائے گا، اسے موت آ دبائے گی۔ لیکن یسوع مسیح اپنی موت اور مردوں میں سے جی اٹھنے کے بارے میں بھی جانتے تھے، اور لوکا کی انجیل اس کے 9ویں باب کی 22ویں آیت میں، متی کی انجیل 12ویں باب کی 40ویں آیت میں، اور یوحنا کی انجیل 12ویں باب کی 19ویں اور 21ویں آیت میں یسوع مسیح نے 3 بار اپنے شاگردوں کو یہ بتایا کہ ضرور ہے کہ ابن آدم دکھ اٹھائے اور وہ غیر قوموں کے حوالہ کیا جائے اور وہ دفن کیا جائے اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھے۔ یسوع مسیح کو اپنی مصلوبیت کے بارے میں اور مردوں میں سے جی اٹھنے کے بارے میں بھی علم تھا۔ یسوع مسیح علیم کل ہیں اور یہ خدا کی صفت ہے۔ ہوا اور پانی پر اختیار رکھنا کسی انسان کے بس کی بات نہیں، اور یسوع مسیح نے ہوا اور پانی پر بھی اختیار رکھا۔ یہ بات ثابت کرتی ہے کہ یسوع مسیح خدا ہے۔ اس نے مرکز کی انجیل 4 باب میں جب ہوا اور پانی کو تھمایا تو ہوا اور پانی اس کے کہنے سے رک گئے اور بڑا امن ہو گیا۔ قدرتی عوامل پر خدا اختیار رکھتا ہے اور یسوع مسیح بھی رکھتا ہے، چونکہ وہ خدا کا بیٹا ہے اور وہ خدا ہے۔ میرے عزیزو، مردوں کو زندہ کرنا انسان کے بس کی بات نہیں، یہ خدا ہی کر سکتا ہے، اور یسوع مسیح نے مردوں کو بھی زندہ کیا۔ میرے عزیزو، گناہوں کو معاف کرنا انسان کا کام نہیں، خدا کا کام ہے، اور یسوع مسیح نے اپنی زمینی خدمت کے دوران بہت سے لوگوں کو کہا جا تیرے گناہ معاف ہوئے۔ یہ اختیار بھی مسیح کے پاس تھا۔ یہ ساری باتیں ثابت کرتی ہیں کہ وہ خدا کا بیٹا ہے اور وہ خدا ہے۔ میرے عزیزو، وہی ڈی این اے جو خدا کا ہے وہ خدا کے بیٹے کا بھی ہے۔ وہی فطرت، وہی جوہر جو خدا کی ہے وہ خدا کے بیٹے کی بھی ہے، اور یہ بات ثابت کرتی ہے کہ یسوع مسیح خدا ہے، وہ خدا کا بیٹا ہے اور وہ خدا ہے۔ خدا کا بیٹا خدا ہی ہو سکتا ہے۔ خداوند آپ سبوں کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔